music. There's only one God, Muhammad is his messenger. Allah, la ilaha illallah. Everything I have, everything I own, everything I need is thanks to you. Every breath I take, every word I hear, every smile I see is thanks to you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks to Allah. Every drop of rain is a mercy from Allah. Feeding all the earth is thanks to you. Every ray of sun, the light of the moon, it's thanks to you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks to Allah. Everything is thanks to you, Allah. All praises are from you. Everything is thanks to you, Allah. Everything is thanks to you, Allah. All praises are for you. Everything is thanks to you, Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks to Allah. Allah. MashaAllah, very good performance, students. Despite rates of child labor declined over the last 4 years, children are still being used in severe forms of child labor. Education is a crucial component of any effective effort to eliminate child labor. So let's take a pledge to stop child labor and start educating them. हम एक छोटे से लोहे से हाथों को पढ़ाई की तरफ, तरक्की की तरफ आगे बढ़ाएं. Our stage is all set for an incredible performance. Please welcome our class 6 students for a great performance. Give them a big round of applause. बच्चे फिर भी क्यों नंगे पैर ये सड़कों पर भीख मांगते हैं. अपनी किस्मत की रेखा छोटे बर्तनों में घिसते हैं. घर, बाजार, वासना
सुरक्षित भविष्य के लिए वक्त आ गया है कि आपको यह जिम्मेदारी अब लेनी ही होगी। क्या आप लेंगे ऐसे किसी एक मासूम की जिम्मेदारी? देखो इन्हें ये है मौसम की बूंदें, पत्तों की गोद में आसमां से कूदे, अंगड़ाई ले फिर करवट बदल कर, नाजुक से मोती हंसने फिसल कर खो न जाएंगे Very good performance, friends. आला भी तो, वाहिद भी तो, एकता भी तो, ज़ेर ज़बर रखता भी तो, और सबका रखवाला भी तो. Now let us call class 7 students to give their performance on Hamd Sara. Parents, please.
Subhanallah. What a wonderful performance, students. Muzammil Alam sir, Zonal Commissioner, Sunil Manti sir, AEE, Kalaburgi Mahanagara Palika. I would like to call our President sir, Dr. Hamruzman Namdar sir, to felicitate our dignitaries, Mastan Ali sir. Our beloved Principal Sir, Muzaffar Malik Sir, to felicitate Dr. Hamad Zama Inamdar Sir. इनामदार पब्लिक स्कूल के एनुअल डे पर शेर नसीब पर जलवा मोहतरम समलजमा हुसैन इनामदार सर, बदरुलजमा हुसैन इनामदार सर, सेक्रेटरी इनामदार ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन और
डिपार्टमेंट की जानिब से तशरीफ फरमा CEO वाले जनाब मस्तान अली सर और कमिश्नर ऑफिस से तशरीफ फरमा मुआज़िज़ डिप्टी कमिश्नर साहब, जोनल कमिश्नर साहब, दीगर मुआज़िज़ मेहमान और प्रिंसिपल सर, पेरेंट्स और प्यारे बच्चों, इनामदार पब्लिक स्कूल के इस कामयाब एनुअल डे के मौके पर सबसे पहले मैं इस स्कूल के मैनेजमेंट, टीचर्स, पेरेंट्स और बच्चे तमाम को जो है मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। इनामदार पब्लिक स्कूल हमारे इलाके गुलबर्गा नॉर्थ के कुछ ही मशहूर उभरते हुए स्कूल में से एक है। ये सिर्फ मैं जो है एनुअल डे फंक्शन के प्रेजेंटेशन को देखते हुए नहीं कह रहा हूँ, बल्कि एज ए ऑब्जर्वर, एज ए ऑफिशियल मॉनिटर हमारा ये मुशाहिदा है कि इनामदार पब्लिक स्कूल अपने पास एडमिशन लेने वाले तमाम बच्चों को एक मियारी एजुकेशन ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए हर तरह से कोशिश कर रहा है। इस ज़िम्मे में जो फैसिलिटीज़ एक अच्छे स्कूल में होनी चाहिए, खुसूसी तौर पर फिजिकल फैसिलिटीज़ के साथ सबसे अहम जो एक स्कूल की क्वालिटी है, क्वालिटी टीचर्स, क्वालिटी ह्यूमन रिसोर्स जो है इस स्कूल की क्वालिटी है। ये हमने देखा है। अभी जो है बच्चों के परफॉर्मेंस हमने देखे, जिसमें बच्चे जिस कॉन्फिडेंस के साथ, जिस अंदाज में अपने प्रेजेंटेशन पेश कर रहे थे, इससे वाज़ेह तौर पर ये जाहिर होता है कि यहाँ के टीचर्स कितने क्वालिफाइड हैं और कितने टैलेंटेड हैं। ये वक्त जो है एनुअल डे का है, आप तमाम इसको एंजॉय कर रहे हैं। मैं ज़्यादा वक्त आपका ना लेते हुए मुख्तसर एक दो बातें जो है मैं पेरेंट्स से मुखातिब होकर कहना चाहता हूँ। काफ़ी तादाद में पेरेंट्स यहाँ पर आए हैं। इनामदार स्कूल ऐसे कई स्कूल अपनी जो है कोशिशें अपने बच्चों के लिए, अपने पास एडमिशन लेने वाले बच्चों के लिए कर रहे हैं, जो वक्त की बहुत बड़ी ज़रूरत है। ये जो है स्कूल अपनी जिम्मेदारी सिर्फ अगर स्कूल निभाएं, स्कूल के मुंतज़मीन और टीचर्स, तो ये नाकाफी है, बल्कि एक बच्चे की एजुकेशन में जितना अहम रोल एक स्कूल का है, जितना अहम रोल टीचर्स का है, उससे कई ज़्यादा अहम रोल पेरेंट्स और उसके ख़ानदान का है। तो यहाँ पर स्कूल की अपनी कोशिश में उसको कामयाबी दिलाने के लिए, उसके मकासद में उसको पूरे उतरने के लिए आप तमाम पेरेंट्स को उसके साथ हाथ मिलाना ज़रूरी है। अगर गौर करें तो आपको ये बात समझ में आएगी कि स्कूल में बच्चे जो रहते हैं शॉर्ट टाइम के लिए 5 to 6 आवर्स, अगर देख जो बच्चों का काफ़ी वक्त अपने घर पे गुजरता है, घर में अगर बच्चों की तरबियत को लेकर संजीदगी ना हो, ये दौर जो है बहुत ही हमारे पेरेंट्स के लिए, खुसूसी तौर पर हमारी कम्युनिटी के पेरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा सवाल आपके सामने है कि आप अगर अपने बच्चों की तालीम के लिए आज अगर संजीदा ना हो, आज अगर आप अपने बच्चों की तालीम के लिए संजीदा अगर ना हो, तो आगे आने वाले दिनों में बहुत बड़ा पछतावा आपको हो सकता है। आपकी बच्चों की तालीम को लेकर आप संजीदा हैं। अगर हम देखिए SSLC रिजल्ट के इम्प्रूवमेंट के लिए डिपार्टमेंट की तरफ से एक गाइडेंस स्कूलों को दिए गए थे, मदर्स कमेटी बनाई जाए, क्योंकि बच्चों की तालीम में माँ बाप का काफ़ी अहम रोल होता है, खुसूसन उसमें माँओं का रोल सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर वक्त जो है माँओं के साथ रहते हैं। अगर जो बच्चे स्कूल में तालीम हासिल करके आ रहे हैं, वो बच्चों को उनकी तालीम को जो सिक्योरिटी देना है, जो सेफ गार्ड देना है, वो वालिदैन का काम है। अगर वालिदैन अपने घर में बच्चों के लिए वो माहौल ना दे, तो टीचर्स की, एक एजुकेशन मैनेजमेंट की जो अपनी पूरी कोशिश होती है, तमाम पर पानी फिर जाता है। अगर आप बच्चों को मोबाइल से दूर ना रखें, टीवी से दूर ना रखें, बुरी आदत
عادتوں اور برے دوستوں سے دور نہ رکھیں اور بچوں کو تعلیم کے لیے گھر میں اگر آپ توجہ نہ دیں ان کے ہوم ورک اور دوسری چیزوں پر، نہ صرف جو ہے تعلیم، ساتھ ہی ساتھ تعلیم پہ افیکٹ کرنے والی چیزیں بھی ہیں، جیسے بچوں کی نیند، صحیح وقت پہ سونا اور بچوں کا جو ہے کھانا جس کا ایک صحیح شیڈول، یہ تمام چیزوں کی ذمہ داری والدین کی ہوتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ایک بہت بڑی چیز ہے ہمارے کو جو ہے انعامدار اسکول کے کو دیکھنے میں، ان کے فنکشن کو دیکھنے میں یہ خوشی محسوس ہوتی ہے کہ انہوں نے ایک بیلنس کیا ہوا ہے ورلڈلی ایجوکیشن اور ریلیجیس ایجوکیشن کے درمیان۔ یہ بہت ہی بڑا سوال جو ہے اس دور میں، خصوصاً 21 سینچری میں ہمارے سامنے ہے، امہ کے سامنے۔ جس طرح سے بچوں نے پریزنٹیشن کیا تھا جس میں ایک نظر تھی، جس میں ایک شعر تھا کہ بتاؤ تم کس کا ساتھ دو گے، ادھر ہے ادھر قبیلہ ابو جہل کا، ادھر قبیلہ ابو جہل کا، ادھر ہے قافلہ، ادھر محمد کا قافلہ۔ یہ جو ہے امت کے سامنے بہت بڑا سوال ہے۔ آج جو ہے انعامدار اسکول جیسے، میں اشارتاً کہہ رہا ہوں، انعامدار اسکول جیسے اسکولوں کو چوائس کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یہ چیز جو ہے، یہ سوال اس شعر کے ساتھ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس کا جواب آپ خود اس کو دے سکتے ہیں۔ تو آج جو ہے آپ تمام کو سنجیدگی کے ساتھ انعامدار اسکول کا ساتھ دینا ہے۔ جو بچے آپ کے پاس جو ایڈمیشن کرائیں گے، کرانے کے بعد اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں اپنی بات کو لمبی نہ کرتے ہوئے آپ تمام سے گزارش کروں گا، اور ایک بار میں آپ تمام پیرنٹس کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اچھی اسکول چنی ہے۔ صرف اچھا اسکول چننا کافی نہیں ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ اپنی ذمہ داری کو پوری کرتے ہوئے ان کے مقاصد کو کامیابی تک پہنچانے میں ان کا ساتھ دیں۔ میں اور ایک بار انعامدار اسکول سے، ان کے مینجمنٹ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کے پاس جو امت کی امانت ہے، آپ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ قابل مبارکباد ہیں۔ اس اپنی کوششوں کو اور جاری ساری رکھیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ انعامدار اسکول جو ہے گلبرگہ کے بہت زیادہ معتبر اسکولوں میں سے ایک مانا جائے۔ شکریہ، السلام علیکم۔ Thank you so much, sir, for your warm encouragement for us parents. Now I would like to request Mastan Ali sir to encourage our students, the previous students, those who scored the good marks in 10th standard. I also request Aisha Banu as the topper of the school. 2022-2023. Thank you so much, sir. 24. I request all the parents to please give a big round of applause. Next of the year 2024. To please give a big hand for the students. They have been awarded as the Student of the Year, Sidra Sareen, daughter of Sheikh Muhammad Yaqub Ali. The Student of the Year 2024. Parents, kindly give them a big hand of applause. Next, Farhunda Batul from 8th award her. The best student of the year 2024. Thank you so much, sir, for your warm encouragement to our students. Mahmooda, 9th standard. Tehseen, 9th standard. Musbah, 9th standard.
And encourage. Zarmeena Kashyap awarded as the super leader. Zarmeena Kashyap, daughter of Sheikh Muhammad Ismail, awarded as the first. Thank you, Muzamil Alam sir, the Zonal Commissioner of Abdul Rahman from 9th standard. First in running race. Third in running race. Now I request Abu Sufyan, Ayan Atif, Abdul. ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಉಪಸ್ಥಿತರಿರುವ ಎಲ್ಲ ಇನಾಮದಾರ ಫ್ಯಾಮಿಲಿಯ ಬಂಧುಗಳು ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆಯ ಕೆಲವು ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಎಷ್ಟು ಜನ ಬಂದರೆ ಮಕ್ಕಳು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ತಿಳಿಸ್ತೀನಿ. ಈಗಾಗಲೇ ನಮಗೆ ಸಮಯ ಭಾಳವಾಗಿದೆ. ನಾನು ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಇನಾಮದಾರ ಸಾಹೇಬರಿಲ್ಲ ಕನ್ನಡದಲ್ಲೇ ಮಾತಾಡ್ರಿ ನಮ್ಮ ಹುಡುಗರಿಗೆ ಕನ್ನಡನೂ ಸ್ವಲ್ಪ ಗೊತ್ತಾಗಲಿ ಅಂತ. एक्चुअली मैं ये स्कूल के बारे में बोलना बोले तो ये इनामदार बोले तो 100 साल पीछे जाओ आप लोग सब लोग 100 साल के पीछे गए तो इनाम कौन देते थे उसको इनामदार बोलते थे. वो टाइम पे लैंड देते थे लोग, लैंड देते, घर देते, पैसा क्या देते, वो इनाम बोल के देते थे. अब पैसे को वैल्यू नहीं है, जमीन को वैल्यू नहीं है, अब वैल्यू है एजुकेशन की. उसको से वो इनामदार फैमिली क्या करे, ये डिसाइड करके क्या करे. अब वो इनाम हमारा इनाम सरनेम रखना बोले तो ये एजुकेशन इनाम देना, पब्लिक को स्टूडेंट्स को इनाम देना बोल के ये इनामदार लोग ये इनाम स्टार्ट कर दिए. वो ऐसा स्कूल हो गया. तो इतना मैं मॉर्निंग एक बार आके जाके गया था, छोटे स्टूडेंट्स इतना अच्छे से डांस प्रिपरेशन करे. वो प्रिपरेशन करने के पीछे टीचर्स एंड इसका मेहनत कितना करे सो है. एक्चुअली बड़ा लोगों को सीखने का बहुत आसान है, छोटे लोगों को बच्चे को सीखना बहुत मुश्किल है. ये इनामदार का फैमिली का इनाम का वो टीचर ऐसा टीचर का अपॉइंटमेंट करके यह काम कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है. ये अभी एजुकेशन अच्छा तरफ से इनाम पहले कैसे देते थे वैसा एजुकेशन के इनाम अभी सब लोगों को देने का काम करना बोल के मेरा एक बोल के मैं खत्म करता हूँ. तो टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, उसको से ज़्यादा टाइम लेना बोल के. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वेरी गुड इवनिंग बोल सकते, गुड मॉर्निंग में. आज के इस प्रोग्राम में डीसी मैडम कुछ अचानक प्रोग्राम आने से और कुछ हाईकोर्ट में काम रहने से वो नहीं आ सकी. मैं उनके पीए से बराबर कांटेक्ट में हूँ. वो अपने ग्रेटिट्यूड हमको भेजे हैं, उनको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मैडम का. और हमारे कॉर्पोरेशन कमिश्नर साहब जो डीसी रेवेन्यू हैं प्रहलाद साहब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि अपना कीमती वक्त निकाले. मुजम्मिल सर, दोनों कमिश्नर, सुनील वंडी सर EWE कॉर्पोरेशन और आरिफ साहब, हमारे मुफ्ती साहब, निज़ाम मुस्तफ़ा के प्रिंसिपल, निशात मैडम, हमारे स्कूल के प्रिंसिपल, हमारे ट्रस्ट के सेक्रेटरी एंड वाइस प्रेसिडेंट बदुज़मा हुसैन साहब और तमाम टीचर्स, पेरेंट्स, यूनानी कॉलेज के स्टाफ, टीचिंग स्टाफ, नॉन टीचिंग स्टाफ, प्रिंसिपल, सबको मैं आज के इस प्रोग्राम के बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ. पेरेंट्स को, खासतौर पे पेरेंट्स जो अपना डेडिकेशन देकर बच्चों को जो तैयार किए हैं और जो एक्सपेंसेस बेयर करके कॉस्ट्यूम्स वगैरह दिला के अपना वक्त निकाल कर ये आके प्रोग्राम जो बैठ कर शांति से प्रोग्राम जो सुने देखे, मैं तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ. और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा. हमारे प्रोग्राम के बारे में जैसा
PRCCRC हमारे अब्दुल जलील साहब बोल के गए या प्रहलाद साहब जो बोले, ये जो परफॉर्मेंस है ऐसे नहीं बनते, ये बहुत मेहनतों से परफॉर्मेंस आते हैं। तो ये हमारे टीचर्स का और हमारे प्रिंसिपल का बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है जो ये परफॉर्मेंस में बच्चों को लाकर ये बच्चों को काबिल बनाना। मैं पेरेंट्स को भी ये अपनी तरफ से एक सजेशन देना चाहूँगा कि हमारे टीचर्स रात दिन अपने बच्चों के अच्छे काबिलियत बनने के लिए कोशिश कर रहे हैं, साथ में आपका भी साथ चाहिए। जैसा अब्दुल जलील साहब बोले अपने स्पीच में कि जो 4 से 5 घंटे पेरेंट्स स्टूडेंट्स हमारे साथ रहते हैं, बाकी का वक्त माँ बाप के साथ रहते हैं। शाम में बच्चा 4 या 5 बजे के बाद जब बच्चा घर को आता है, मैं चाहता हूँ कि अपने घर के जो लेडीज़ होते हैं, वालिदैन होते हैं, कि वो अपना वक्त बच्चों के साथ गुजारें। 5 बजे तक अपने पूरे घर के काम निपटा कर बच्चों के लिए आप अपना वक्त रखें, ताकि वो बच्चा जब घर को आए तो जो स्कूल में जो पढ़ के आता है उसका सीरियसनेस बाकी रहे आपके साथ। एक आधा घंटा बच्चे को कुछ खेलने देकर बच्चे को जो है आप तवज्जो दीजिए कि बच्चे को क्या होमवर्क दिया गया है, और बच्चे के होमवर्क को बुक खोलकर बैग खोलकर आप साथ में बैठिए वालदा, क्योंकि वालिद साहब बहुत मोस्ट प्रोबेबली वालिद साहब जो घर में बाहर रहते हैं, अपने अपने ड्यूटीज़ पर रहते हैं, वो अपना वक्त बच्चों को पढ़ाने में नहीं दे सकते जितना माँ दे सकती है। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वालदा से कि भाई मगरिब तक आप जो भी अपने पर्सनल एक्टिविटीज़ करना है करिए, उसके बाद जो है बच्चों को अपना होमवर्क करने के लिए तवज्जो दीजिए। दिन भर जो पढ़ाया जाता है, अगर आपको पढ़ना नहीं भी आता, बच्चे के सामने बैग खोलकर बुक खोलकर बैठिए ताकि वो बच्चा अपना होमवर्क खुद कर सके। 2 घंटे अगर आप कांस्टेंट वर्क बच्चे को टाइम देंगे तो दिन भर जो बच्चा पढ़ेगा वो याद हो जाएगा शाम में, और सोने से पहले वो बच्चे को परफेक्ट हो जाएगा कि अगली बार वो उसको याद दिलाने की या बुक खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरी बात जो है, घर में मोबाइल और टीवी का जो इस्तेमाल है वो कम कीजिए। मोबाइल है तो कम कीजिए, टीवी है तो उसको बंद कर दीजिए, ताकि आपका बच्चे का मुस्तकबिल अच्छा हो। सिर्फ आपको ये सैक्रिफाइस कब तक करना है कि बच्चा जब तक 12वीं पास ना हो, 12वीं पास अगर आपका बच्चा हो गया अगर काबिल बनकर, तो आने वाले वक्त के दिनों में देखिए स्पैन जो है 12 साल का स्पैन है, लेकिन आने वाले 60 साल वो बच्चा अपने पैरों पर ठहर कर और अपने माँ बाप की खिदमत करते हुए, फ्री सीट्स लेते हुए अच्छी ज़िंदगी गुजार सकता है। लेकिन अगर यही आप 12 साल बच्चों को तवज्जो नहीं देंगे तो आने वाले 60 साल वो भी परेशान रहेगा और अपने माँ बाप को भी परेशान करेगा, क्योंकि उसको तालीम अच्छी नहीं मिलती। अगर तालीम अच्छी मिलेगी तो बच्चा PUC तक अच्छी तालीम हुआ, बेसिक एजुकेशन उसका अच्छा रहा, तो आने वाले वक्त में जो नीट के जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आ रहे हैं वो अच्छे मार्क्स मिलेगा, उसको आगे MBBS मिलेगा या इंजीनियरिंग मिलेगा, वेटरनरी मिलेगा या कुछ तो भी अच्छे बड़े कोर्सेस मिलेंगे, तो अपना अपन पढ़ के काबिल बनता है। उसके बाद उसको नौकरी ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती, वो खुद पर खुद काबिल रहता, उसको ऑटोमेटिक नौकरी मिलती। तो ये हमारे माँ बाप की 12 साल की कुर्बानी देने का नतीजा ये मिलेगा कि आने वाला वक्त अच्छा गुजरेगा। और दूसरा जो मेन इशू है, मैं तवज्जो चाहूँगा पूरे वालिदैन की कि आप पढ़ा रहे हैं, हम पढ़ा रहे हैं, फिर भी बच्चा काबिल हो रहा। तो दूसरी हैबिट है बच्चे का फूड। रोज सुबह उठते जब हम बच्चे को 2 घाव की रोटी खीमा खिला के भेजे तो बच्चा जो है स्कूल में आके सोता, पढ़ता नहीं। फिर टिफिन में 2 घाव की रोटी खीमा, गोश्त का सालन, बिरयानी, तारी, तो बच्चा पढ़ नहीं सकता। तो मैं टीचर्स को भी इंस्ट्रक्शन दिया हूँ कि माँ बाप को ये गाइड करें कि फूड हैबिट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे को सुबह में लाइट डाइट जैसा दूध है, अंडा है, ब्रेड है, वो अगर आप भेजें तो बच्चा जो है स्कूल में एक्टिव रहता। उसके बाद दोपहर में भी सिर्फ वेजिटेबल और रोटी चपाती देके भेजिए, चावल मत भेजिए। मैं इसलिए इतना प्रैक्टिकली बोल रहा हूँ कि बच्चों को हम रात दिन कोशिश कर रहे हैं। कोई स्कूल में एक क्लास में 30 बच्चे नहीं है, एक क्लास में 45 से 60 बच्चे होते हैं हर स्कूल में। मेरे पास सिर्फ एक क्लास में 30 बच्चों को दिया हूँ मैं टीचर को, ताकि बच्चे काबिल बनना। काबिल क्यों नहीं बन रहे? तो उसमें जो है फूड हैबिट्स भी बहुत बड़ा प्ले रोल कर रहे हैं। तो मैं माँ बाप से ये चाहूँगा कि इस पर तवज्जो दें, बच्चों को जो है लाइट डाइट, वेजिटेबल, फ्रूट्स, उस पर तवज्जो दीजिए। शाम में आप घर पे बुला के क्या भी रात में सोते वक्त खिला सकते हैं। तो ये सब चीज़ हम सब मिलकर एक दूसरे का साथ दे दो कि आपका बच्चा आने वाले वक्त में कुछ काबिल बन सकता है, डॉक्टर, इंजीनियर, IAS, KS या कुछ अच्छा पोस्ट पे जाके अपनी ज़िंदगी गुजार सकता है। ये सबका कंट्रीब्यूशन है, हमारा अकेले का कंट्रीब्यूशन नहीं है। जिस तरह से आपके बच्चों के परफॉर्मेंस के लिए आप पैसा खर्चा करके ड्रेसेस, कॉस्ट्यूम, वक्त सब निकाले हैं, वैसा ही रूटीन में आप अपने बच्चों को अच्छी तालीम देने के लिए अपना वक्त निकालिए। माँ खास तौर पे, क्योंकि वालिद साहब ज़्यादातर सब वर्किंग रहते हैं, माएँ ज़्यादा हाउसवाइफ रहते हैं, मगरिब से लेकर रात में वालिद आने तक 9 बजे तक उनको अच्छी तालीम जो दिन भर पढ़ाया गया है पर रिपीट कराइए और फूड हैबिट्स पे तवज्जो दीजिए। मैं इतनी बात कहते हुए तमाम पेरेंट्स का शुक्रिया अदा करता हूँ।
कामयाब बनाए। टीचर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपनी पूरी मेहनत लगाकर बच्चों को अच्छी ट्रेनिंग दिए, और प्रिंसिपल का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो टीचर्स को अपनी गाइडेंस में अच्छा प्रोग्राम किए। मैं तमाम स्टाफ जो गेस्ट आए हुए हैं, फलाद कुलकर्णी साहब का और हमारे मुजम्मिल साहब का, बंटी साहब का और आरिफ साहब का, हमारे मुफ्ती साहब का और निशार मैडम का और प्रिंसिपल का, टीचर्स का, नॉन टीचर साहब का, सबका तमाम को शुक्रिया अदा करते हुए मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ ये कामयाब प्रोग्राम के लिए। और इसके बाद जो है मुफ्ती साहब जो है दस्तारबंदी करेंगे खिराते हफ्स के लिए, जो बच्चे काबिल हुए हैं और जो लेडीज़ बच्चे हमारे जो खिराते हफ्स कंप्लीट किए हैं तजवीज़ कुरान शरीफ, उनकी दस्तारबंदी करेंगे। आप माँ बाप एक 10 मिनट और रुकिए, मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि वो देख के प्रोग्राम देख के जाइए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और मुफ्ती साहब को रुकने के लिए बोलता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजूद हाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए एनुअल डे के मौके पर सबसे खूबसूरत और पुरनूर मंजर व घड़ियाँ आपके सामने पेश होने जा रही हैं, यानी दस्तार तकमील कुरान मजीद व तजवीद। यकीनन काबिल मुबारकबाद हैं वो वालिदैन जिनके बच्चे और बच्चियाँ आज अपने सरों पर इज़्ज़त का ताज पहन रहे हैं। मेरी और तमाम असातिज़ा और प्रिंसिपल साहब और ट्रस्टी जनाब डॉक्टर अमरुज़्ज़मा साहब इनामदार की तरफ से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल आखिरत में भी इन तमाम बच्चों को इज़्ज़त के ताज से सरफराज फरमाए, आमीन। और हम सबको कुरान मजीद के फ़ुरूज़ व बरक़ात से मालामाल फरमाए। तो बगैर किसी ताख़ीर के मैं उन तमाम तलबा और तालिबात के नाम पढ़ता हूँ। सबसे पहले 10th स्टैंडर्ड के बच्चे मोहम्मद उस्मान अली इब्ने मोहम्मद मस्तान साहब, वो स्टेज पर आए। और इमरान इब्ने सैयद करीम साहब, शेख तौसीफ इब्ने शेख आसिफ साहब, मोहम्मद अबू बकर इब्ने मोहम्मद यूसुफ साहब, मोहम्मद इब्राहीम इब्ने मोहम्मद हाजी साहब, सैयद कैफ अहमद वज़ीर इब्ने सैयद अतीक अहमद वज़ीर, मोहम्मद मुसैब इब्ने मोहम्मद जावेद साहब, सैयद नवीद इब्ने मुश्ताक साहब, मुदस्सिर हुसैन इब्ने ज़ाकिर हुसैन साहब, सैयद अहमद रज़ा इब्ने सैयद फैज़ान हसनैन इब्ने सैयद अफजल हुसैन। स्टैंडर्ड के इतने बच्चे हैं, उसके बाद 9th और 8th 7th के भी बच्चे हैं। स्कूल में बच्चों ने जो है कुरान मजीद को
नाज़रा कंप्लीट किया है तजवीद के साथ। क़िरात हफ्स रिवायत जो उसके क़वाइद हैं उनके रियायत करते हुए कुरान मजीद की तिलावत की है और पूरा मुकम्मल कुरान मजीद उन्होंने ख़त्म किया। घर की डिग्रियाँ घर पर रखा कुरान ना पढ़ पाओ तो अनपढ़ हो। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आप सबकी तवज्जो का मैं तलबगार हूँ। इस तरफ स्टेज की तरफ तवज्जो दीजिए और दौर का मरहला उनका भी रवा दवा है, तो उनके लिए मैं बच्चियों को आवाज़ देता हूँ। नाज़मीन बिनते सैयद नज़ीर साहब, मोहम्मदी मरियम बिनते मोहम्मद क़ासिम अली साहब, अलीज़ा बिनते मोहम्मद नसीर अली साहब, सबा सुल्ताना बिनते मिर्ज़ा आरिफ बेग, मदीहा सदर बिनते मुजीबुर रहमान, उम्मुल हुदा बिनते मोहम्मद अब्दुल रशीद साहब, ज़रमीना कशफ बिनते शेख मोहम्मद इस्माइल साहब, जवेरिया तबस्सुम बिनते मोहम्मद जावेद शेख, अर्शिया बिनते अब्दुल बाशा साहब। 10वीं जमात की तालिबात हैं जिन्होंने स्कूल में इब्तिदा से अलीफ बा यानी हुरूफ तहज्जी से उन्होंने पढ़ना शुरू किया और उसके बाद नूरानी क़ायदे को पहले तकमील किया। नूरानी क़ायदा तकमील होने के बाद अम्मा पारा इन्होंने हिफ्ज़ किया। अम्मा पारा हिफ्ज़ करने के बाद पहले पारे से लेकर 30 पारे मुकम्मल तजवीद की रियायत के साथ क़िरात हफ्ज़ इन्होंने मुकम्मल करते हुए कुरान मजीद को मुकम्मल तरीक़े से पढ़ा है। और जो है यकीनन इनके वालिदैन खुश नसीब हैं कि जिन्हें ये दिन अपनी आँखों से देखना नसीब हो रहा है। अल्लाह से की बारगाह में दुआ है कि परवरदिगार इन बच्चों के इल्म में, इनकी उम्र में बरकतें अता फरमाए और वालिदैन को इससे जो है बेपनाह वालिदैन को भी अजर अज़ीम नसीब फरमाए और हम सब की बख्शिश फरमाए। मोहम्मद वहादुद्दीन साहब, तहसीन अंजुम बिनते मोहम्मद इस्माइल साहब, मुज़्मा तनाज़ बिनते मोहम्मद मोहसिन अली साहब, ये 9th स्टैंडर्ड के गर्ल्स कि ये भी शुरुआत से लेकर स्कूल में हमारे ज़ेर तालीम है और इन्होंने नूरानी क़ायदा तजवीद के साथ पढ़ने के बाद कुरान मजीद क़िरात हफ्ज़ के साथ इन्होंने तकमील किया है। अल्लाह अज़्ज़ व जल इन्हें भी अपनी रहमतों और बरकतों से नवाजे। और आप तमाम हज़रात से भी मेरी गुजारिश है कि बच्चों को दाद तहसीन देते रहें, उन्हें माशाअल्लाह सुभान अल्लाह कहते रहें और उनके लिए जो है दुआ गो हों। 8th स्टैंडर्ड के गर्ल्स जिन्हें मैं आवाज़ दे रहा हूँ, आयशा फ़ातिमा खान बिनते हिदायतुल्लाह खान साहब, अक्सा तहसीन बिनते मुबीन अहमद साहब, हमीदा बेगम बिनते हसन साहब, निदा फ़ातिमा बिनते मोहम्मद ख्वाजा निज़ामुद्दीन साहब। ये 8th स्टैंडर्ड के गर्ल्स हैं। इन्होंने भी शुरुआत से हमारे स्कूल में रहते हुए नूरानी क़ायदे से शुरुआत की पढ़ाई की, फिर उसके बाद कुरान मजीद को उन्होंने पढ़ना शुरू किया और सबक दर सबक पढ़ते पढ़ते इन्होंने मुकम्मल कुरान मजीद तजवीद के साथ मुकम्मल किया और आज ये मौका आया कि इन्हें इज़्ज़त से जो है नवाजा जा रहा है। आप हजरात दुआओं से इन्हें ज़रूर नवाजते रहें। फिर इसके बाद 7th स्टैंडर्ड से मुसल्लिमा कौसर बिनते शेख इमाम साहब, निशाफ़े बिनते ज़हीरुद्दीन पटेल साहब, आयशा नूरीन बिनते मोहम्मद क़ासिम अली साहब, अमदुल फ़ातिमा बिनते अब्दुल रफ़ीक खराबी साहब। ये बच्चियों भी शुरू से हमारे पास मुकम्मल नूरानी क़ायदा तख्ती नंबर 1 वहाँ से उन्होंने पढ़ना शुरू किया। फिर उसके बाद अम्मा पारा हिफ्ज़ उन्होंने किया। फिर उसके बाद कुरान मजीद पहले पारे से नाज़रा पढ़ना शुरू किया। क़िरात हफ्ज़ की रियायत करते हुए उसके 9th स्टैंडर्ड से बॉयज़ को बच्चों की सलाह फरमा। हमारे स्कूल के उलमा के नाम से भी गुजारिश है कि वो जो है मुफ्ती साहब का साथ
نعمان سعود ابن صاحب, محمد افتخار احمد ابن انور احمد صاحب, محمد شاداب. یہ 9th اسٹینڈرڈ کے بوائز ہیں. انہوں نے بھی اسکول میں شروعات سے قرآن مجید سیکھنے کی انہوں نے شروعات کی اور قرآن مجید کو روایت حفظ کے مطابق تجوید کے ساتھ مکمل کیا. اللہ عزوجل ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے اور آخرت کی عزت سے انہیں نوازیں. 8th اسٹینڈرڈ سے محمد شعیب رضا عبد الباشا صاحب, محمد عمار مصطفیٰ ابن محمد امتیاز علی صاحب, عبد الواجد ابن عبد الرشید صاحب, غلام حسین ابن محمد مستان صاحب, محمد ثاقب صفی ابن محمد اسماعیل صفی صاحب. یہ 8th اسٹینڈرڈ کے لڑکے بچے ہیں. انہوں نے شروعات سے انہوں نے بھی قرآن مجید کو سیکھنے کی شروعات کی, ناظرہ کمپلیٹ کیا اور قرآن مجید کو تجوید سے انہوں نے بھی مکمل کیا. 6th اسٹینڈرڈ سے سید محمد معتز علی ابن سید معظم علی صاحب. معزز خواتین اسلام و حضرات گرامی قدر, اللہ سے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ, جو اللہ نے اپنے بندہ خاص پر نازل کیا. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بنے حفظ قرآن مجید کی عظیم نعمت سے سرفراز ہو سکیں. تو آپ تمام طلباء کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں. آپ جو ہے اپنے اندر کی طرف تشریف فاطمہ سے پرنسپل کو جو ہے ہمارے مظفر ملک کو جو ہے شاد پوشی کریں. ایک 3 دن پہلے ایک چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہوا, اس کے باوجود بھی جو اپنی پوری ذمہ داری نبھائی. میں شکریہ ادا کرتا ہوں پرنسپل کا, اور ایک ہمارے یونانی کے ڈائریکٹر ڈاکٹر نشاد میڈم کو بھی میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں ہمارے والدہ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کو بھی جو ہے شادپوشی فرمائے اور ان کی ہمت افزائی کریں. وہ بھی جو ہے ہمارے پورے یونانی کالج کی ذمہ داری جو ہے خود بھی نبھا رہی ہیں. اور میں اس کے بعد ہمارے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وذلك الكتاب لا ريب فيه صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم حضرات, سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو تہہ دل سے مبارکبادی پیش کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے ایک ایسے اسکول کا انتخاب کیا جہاں پر دینی و دنیاوی دونوں تعلیم دی جاتی ہے. دنیاوی تعلیم بھی ضروری ہے زندگی گزارنے کے لیے,
لیکن ہم اور آپ کے لیے آخرت کے حساب سے اور آخرت کو کامیاب بنانے کے اعتبار سے جو ضرورت ہے وہ دینی تعلیم حاصل کرنا ہے۔ آج بہت سارے افراد جو دنیاوی تعلیم کے اعلیٰ منصب پر فائز ہے، لیکن اگر انہیں سورہ فاتحہ پڑھنے کو کہا جائے تو صحیح طرح سے سورہ فاتحہ نہیں پڑھ پاتے ہیں، نہ وہ 2 رکعت نماز صحیح سے ادا کر سکتے ہیں۔ حالانکہ دنیاوی تعلیم میں انہوں نے انجینئرنگ کی ہے، ڈاکٹری کی ہے، لیکن ایک مسلمان ہونے کے ناطے اگر سورہ فاتحہ نہ پڑھ سکے، اگر قرآن کی تلاوت نہ کر سکے، صحیح سے نماز نہ پڑھ سکے تو یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ الحمدللہ اب قوم مسلم کے اندر بھی تعلیم کے حوالے سے تھوڑی بہت بیداری آئی ہے۔ ہمارے ڈاکٹر قمرالزمان صاحب کے ہمدار، جنہوں نے اس فیلڈ میں کافی محنت کی، اسکول قائم کیے، کالج کام کیے، اور اس سے جو قوم کو فائدہ ہو رہا ہے، قوم کو جو نفع حاصل ہو رہا ہے، وہ کوئی محتاج تعارف نہیں ہے۔ جو ایجوکیشن والے ہیں، جو تعلیم یافتہ ہیں، انہوں اچھی طرح سے انہیں سمجھتے ہیں کہ ان کی خدمات تعلیم کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے قوم مسلم کے لیے کیا ہو رہی ہے۔ اللہ کا فضل و کرم کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کے دل میں یہ بات ڈالی کہ اپنا ایسا اسکول ہو، ایسا سسٹم ہو، ایسا نظام ہو کہ جہاں پر بہترین دنیاوی تعلیم بھی ہو، اور ساتھ ہی ساتھ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کا انتظام ہو، تاکہ اس اسکول میں پڑھنے والے بچے کم سے کم صحیح طرح سے قرآن مجید پڑھ لے اور صحیح طریقے سے نماز ادا کر لے۔ اس بات کی طرف توجہ ہوئی، اور آج الحمدللہ جو ہم نے نظارہ دیکھا، جو منظر دیکھا، یہ دستار بندی، رضا پوشی کا عام طور پر نظارہ اور منظر جو دیکھنے کو ملتا ہے وہ مدارس کے اندر ملتا ہے، لیکن میری نظر میں پہلی بار ایسا ہوا کہ اسکولز کے پڑھے ہوئے طلبہ طالبات جنہیں تجویز سے قرآن مجید پڑھنے اور کچھ پاروں کو یاد کرنے کا انہوں نے محنت کر کے اچھی تعلیم حاصل کی، قرآن پاک کو سیکھا، قرآن پاک کو حفظ کیا، یہ ہم قوم مسلم کے لیے اور والدین کے لیے بڑے فخر کی بات ہے۔ ہم اور آپ اپنی اولاد کے لیے، دنیا کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، دنیا کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں، لیکن دین کی طرف ہماری توجہ، ہماری کوشش بہت کم ہوتی ہے۔ یہ جو آپ نے دیکھا کہ بچوں نے قرآن مجید تجویز سے پڑھا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ ہم اور آپ کے لیے بہت بڑی بات ہے۔ اور ایک بچی جو تقریباً 7-8 سال کی بچی ہے، انہوں نے جو سورہ اخلاص کی تلاوت کی، جس قدر حروف کی ادائیگی تھی، مخارج کی ادائیگی تھی، تجوید کی رعایت تھی، یقیناً یہ یقین نہیں ہوتا ہے، اعتماد نہیں ہوتا ہے کہ ایک اسکول میں پڑھنے والا بچہ یا بچی اتنی مخارج کے ساتھ، تجوید کے ساتھ قرآن مجید پڑھ لیتا ہو۔ یہ ہم اور آپ کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے، اور ان والدین کے لیے، ان ماں باپ کے لیے بڑی سعادت مندی ہے کہ ان کے بچے دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں، تاکہ دنیا میں جانے کے بعد آخرت میں جب دنیا سے چلے جائے تو قبر میں ان کے بچے دنیا کے اندر کیا کرے، قرآن کی تلاوت کرے، ایصال ثواب کرے، ان کے لیے فاتحہ خوانی کرے۔ یہ ان والدین کے لیے بڑی فخر کی بات ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک قبر کے پاس سے گزر ہوا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ملاحظہ فرمایا کہ اس قبر کے اندر صاحب قبر کو عذاب دیا جا رہا ہے، اس قبر کے اندر صاحب قبر کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں سے بہت تیز گزر جائے، کیونکہ حکم یہی ہے کہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہو، بندہ وہاں سے جلدی گزر جائے۔
تھوڑی دیر کے بعد جب عیسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو آپ نے کیا نظارہ دیکھا کہ ابھی کچھ دیر پہلے جس قبر کے اندر عذاب ہو رہا تھا اس قبر سے، اس صاحب قبر سے عذاب کو اٹھا لیا گیا اور اس کی قبر کو گل گلزار بنا دیا، اس کی قبر کو گلوں سے معطر کر دیا گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا اور لائے لائے میں رجوع ہوئے اور عرض کہے بارے لا کیا ماجرا ہے؟ ابھی جس بندے کو کچھ دیر پہلے عذاب ہو رہا تھا اس سے عذاب اٹھا لیا گیا اور قبر اس کا نور سے منور ہے۔ تو آواز آئی، ندا آئی کہ اے عیسیٰ، جو تم نے تھوڑی دیر عذاب ہوتے ہوئے پہلے دیکھا وہ یقیناً اسے عذاب ہو رہا تھا، اور ابھی جو اس صاحب قبر سے عذاب اٹھا لیا گیا اس کی وجہ یہ ہے جب یہ بندہ انتقال کیا، جب بندہ دنیا سے گیا تو اس کے نامہ اعمال میں گناہ تھے، اس کے نامہ اعمال میں نافرمانیاں تھی، جن نافرمانیاں اور گناہوں کی بنا پر اسے عذاب دیا جا رہا تھا۔ لیکن آج جب اس کا چھوٹا بچہ، جب تھوڑی اس کے اندر شعور آیا، تھوڑی عقل آیا، اور جب اس بچے کی ماں نے جب اس بچے کو مدرسے میں، اسکول میں پڑھنے کے لیے داخلہ کروایا، اور جب استاد نے اس بچے سے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، اور اس بچے نے جب میرا نام لیا اور یہ کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے عیسیٰ میری رحمت گوارا نہیں کی کہ جس شخص کے اولاد، جس کا بیٹا دنیا میں مجھے رحمان و رحیم کہہ رہا ہو، میں اس بندے کو قبر میں عذاب دوں، میری رحمت نے گوارا نہیں کیا۔ اس لیے اس بچے کی بسم اللہ پڑھنے کی بنا پر جو عذاب پہلے ہو رہا تھا میں نے اس کی قبر سے اس عذاب کو اٹھا دیا اور اس عذاب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت میں تبدیل کر دیا۔ پتہ چلا کہ جب ماں باپ دنیا سے جاتے ہیں اور ان کی اولاد جب قرآن پڑھنے والے ہوتے ہیں، ان کی اولاد جب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان اولاد کی تلاوت کرنے کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ ان ماں باپ کو مرنے کے بعد بھی ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو آج آپ کے بچوں نے جو قرآن کی تلاوت اور جو قرآن پڑھا، جیسے کہ بارہا کہا گیا قرأت حفظ تجوید کے ساتھ، یہ جو ہم اور آپ قرأت حفظ تجوید کے ساتھ روایت تلاوت کرتے ہیں، اور جنہوں نے اس انداز سے تلاوت کرنے پر جو انہوں نے قواعد انہوں نے جو اپنائے ہیں اور جو طریقہ انہوں نے بیان کیا ہے، یہ آج ہم ان کی تلاوت ان کے انداز سے کرتے ہیں جن کا نام حضرت امام عاصم کوفی ہے۔ کہ حضرت امام عاصم کوفی کے روایت کردہ قوانین اور تجوید کی روشنی میں ہم اور آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں۔ یہ حضرت امام عاصم کوفی کون ہے؟ حضرت امام عاصم کوفی وہ ہیں جو قرآن کی تلاوت کرنا جن کا مشغلہ تھا، ہمیشہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے، قرآن پڑھا کرتے تھے، اور ان کے منہ سے ایسی خوشبو آتی تھی ہمیشہ جو کہیں دنیا کی خوشبو نہیں تھی، ہمیشہ آپ کی منہ سے خوشبو آیا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ آپ کے شاگردوں نے کہا کہ حضور کیا آپ کے منہ کے اندر کوئی خوشبو کی چیز ہے کہ ہمیشہ آپ کے منہ سے خوشبو آتی ہے؟ امام عاصم کوفی نے کہا نہیں، میں نے خوشبو کی کوئی چیز منہ میں نہیں رکھی ہے۔ شاگرد کہتے نہیں حضور آپ کے منہ سے خوشبو آ رہی ہے، اور پھر ایک دن ایک شاگرد نے اصرار کر لیا کہ حضور آپ کو اس کی وجہ بیان کرنی پڑے گی کہ اگر آپ کے منہ میں کوئی خوشبو نہیں ہے تو ہمیشہ آپ کے منہ سے خوشبو کیوں آتی ہے؟ امام عاصم کوفی انکار کرتے رہے وجہ بیان کرنا، لیکن وہ شاگرد تھا، اسٹوڈنٹ تھا، اس نے بھی ارادہ ٹھان لیا تھا کہ آج مجھے پوچھ کر رہنا ہے۔ چنانچہ اس طلبہ نے، اس شاگرد نے اصرار کیا کہ حضور آپ کے منہ سے خوشبو آنے کی وجہ کیا ہے؟ تو امام عاصم کوفی نے کہا کہ جب میں ایک رات سویا ہوا تھا، میرا نصیبہ بیدار ہوا، اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں تشریف لائے، ارشاد فرمایا کہ عاصم تو قرآن کی تلاوت بڑے اچھے انداز میں کرتا ہے، تو قرآن کی تلاوت بڑے اچھے انداز میں کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کثرت سے کرتا ہے، تم اپنے لب کو مجھ سے قریب کرو، تم اپنے ہونٹ کو مجھ سے قریب کرو۔ میں نے اپنے چہرہ حضور سے قریب کیا، حضور نے اپنا لب مبارک سے مجھے بوسہ دیا، جب سے حضور نے بوسہ دیا ہے تب سے میرے منہ سے خوشبو آ رہی ہے۔ یہ خوشبو کوئی دنیاوی چیز کی نہیں ہے، نہ میرے منہ کے اندر کوئی رکھی ہوئی چیز ہے،
یہ خوشبو اس بوسہ کی بنا پر ہے جو خواب کے اندر حضور پاک نے میرے منہ کو بوسہ دیا، میرے لب کو بوسہ دیا، حضور کے بوسہ کی بنا پر میرے منہ سے خوشبو آ رہی ہے۔ تو قرآن کی تلاوت، قرآن پڑھنا ایک عظیم بڑی عبادت ہے۔ ہم اور آپ کو چاہیے کہ اگر دنیاوی تعلیم دلا رہے ہیں دلائیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ دنیاوی تعلیم کے ساتھ آپ دینی تعلیم، جب آپ کا لڑکا پڑھ کر نکلے کم سے کم ان کے اندر اتنی تعلیم ہونا کہ وہ صحیح سے قرآن مجید کی تلاوت کر سکے۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنا دیا، انجینئر بنا دیا اور بہت دنیاوی تعلیم دے دیا، لیکن ان کے اندر دینی تعلیم نہیں ہے، قرآن کی تلاوت اسے کرنے نہیں آتا، تو آپ نے اسے آخرت کے اعتبار سے کچھ نہیں دیا۔ آپ بچے ہیں جتنے تعلیم حاصل کرنے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم سے بھی آراستہ کرے اور ساتھ ہی ساتھ دینی تعلیم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لاسٹ میں ایک بات کہہ کر ہم کو دنیاوی علوم کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ دینی تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔